बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज यहाँ खुद पहुँचा हूँ। मुझे खुशी हो रही है कि जो ताल्लुक़ जो साथ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ थी, मैं उसी ताल्लुक़ को, उसी रिश्ता को एक बार फिर हमें आपस में जोड़ने के ये एक कोशिश है, ये एक आगाज़ है। और मिल के हम चाहते हैं कि पूरे पाकिस्तान में ना सिर्फ हम जमहूरियत की तसलसल देखें, मगर जो नफ़रत और तक़सीम की सियासत की वजह से पूरे पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है। भाई भाई से लड़ रहा है। एक जो सियासत किया जा रहा है वो तक़सीम की सियासत किया जा रहा है। हमारे सोच में पाकिस्तान को तक़सीम करने के बजाय हमारा सियासत को पाकिस्तान को जोड़ना चाहिए, मुल्क को एक करना चाहिए। और ये मुसलसल इंशाअल्लाह ताला हमारा कोशिश रहेगा और इस कोशिश में हम मिलकर जद्दोजहद करेंगे। तो मैं आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ। अच्छा चेयरमैन साहब, ये बताइएगा कि आप जो 16 माह की जो गवर्नमेंट थी पीडीएम की, आप उसमें वज़ीर ख़ारजा भी रहे। आपने अपने नाना की रवायत को बरकरार रखा, वो भी पहले वज़ीर ख़ारजा से वज़ीर-ए-आज़म तक थी। तो आप क्या समझते हैं कि जो आपने 16 माह की हुकूमत की पीडीएम की, और पीडीएम अब अलग-अलग होगी, हर बंदा अपने अपने हर सियासी जमात लड़ रही है, इत्तफ़ाक़ राय पीडीएम की प्लेटफॉर्म से क्यों नहीं हो पाया? इसकी बुनियादी वजह क्या है? आपका शुक्रिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तो पीटीएम से हुकूमत से पहले निकाला गया और फिर हमने ज़रूर मिल के हुकूमत किया। और मेरा ख़्याल में जब तक कंसेंसस से फ़ैसले करवाए जा रहे थे तो बेहतर फ़ैसले करवाए गए। जैसे ये फ़ैसला किया कि हमने मशवरा नहीं करना चाहिए, कंसेंसस के थ्रू फ़ैसले नहीं करेंगे, तो चंद गलत फ़ैसले भी हुए। हम तो एक नीयत के साथ इकट्ठे हुए। तो नीयत मेरा ये था कि तमाम सियासी जमातें अगर मिल के काम करेंगे, और पाकिस्तान में मुआशी बहरान है, पाकिस्तान में जमहूरी बहरान, आइनी बहरान है, पाकिस्तान में ख़ारजा सतह पे हम आइसोलेट हो चुके हैं, तो अब हम सब मिल गए हैं। हम अपने अपने मोर्चे संभालेंगे, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के मसाइल में कमी का बंदोबस्त करेंगे। मैंने अपने मेहनत किया दिन रात और कोशिश ये की कि जो ख़ारजा सतह पे मसले थे वो हल करें। जो बाकियों का ज़िम्मेदारी था, मेरा ख़्याल में उनका हल करने में कम दिलचस्पी था और किसी को चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म बनाने में ज़्यादा दिलचस्पी था, जिससे ना सिर्फ पीपल्स पार्टी के साथ लेकिन तमाम सियासी जमातों के साथ एक अनबन हुआ। चेयरमैन साहब, आपने पंजाब में भरपूर तरीके से एक मुहिम चलाई है, आपने बड़े कामयाब जलसे भी किए हैं। एक तो वहाँ की जो जमात है वो इसको काफ़ी तनकीद का निशाना बना रही, दूसरा आपकी आइंदा जो हुकूमत बनने जा रही है, क्या ये एक हुकूमत इन मसाइल पर काबू पाएगी, या मिलके ये कोलिशन गवर्नमेंट, या मिलके ये पाकिस्तान जो भंवर में फंस चुका है उसका हल निकालेंगे? जहाँ तक हमारे मसाइल है, चाहे वो मुआशी हो, चाहे वो जमहूरी हो, चाहे हमारे पूरे मुआशरे में जो बहरान एक यही नफ़रत और तक़सीम की वजह से पैदा हुआ है, इसका हल निकालने के लिए सबको मिल के काम करना पड़ेगा। अब वो शायद कोलिशन की सूरत में हो ना हो, वो तो अपनी जगह, लेकिन मिल के काम करने का फ़ायदा होता है। मैं खान साहब को भी ये मशवरा देता था कि जब वो हुकूमत में था, उसका ये नहीं मतलब कि आप अलायंस में हैं, लेकिन इफ़ he'd reached across the aisle and tried to work with the opposition, maybe he would have been more successful in solving problems. तो वही मेरा तरीक़ाकार पंजाब के होगा। लोगों का रिस्पांस कैसा रहा? माशाअल्लाह बहुत अच्छा। साबिक वज़ीर-ए-आज़म और नून लीग के सदर हैं, आपको फुटबॉल के रेफरी से तशबीह दी, और मरीम नवाज भी जो है नाम लिए बगैर आपको फुटबॉल की रेफरी, फुटबॉल का कभी ग्रीन कार्ड दिखा देते, कभी येलो कार्ड दिखा देते, अवामी कार्ड दिखा के हम बाहर निकालेंगे, और आपको मेरे मेहरबान के नाम से याद करते हैं, आपका नाम नहीं लिया। मैं तो बाकी पाकिस्तान के अवाम की तरह मियाँ साहब की तकरीरें नहीं सुनता हूँ। और आप मुझे ये बताएं कि जो मैंने चैलेंज दिया डिबेट का, जो कि तमाम सिविलाइज्ड सोसाइटीज़ में ये अब एक रवायत बना हुआ है, जमहूरी सोसाइटीज़ में, कि जो बड़े सियासी जमातों के वज़ीर-ए-आज़म की उम्मीदवार है, वो नारेबाजी के बजाय पूरी मुल्क के सामने, मीडिया को सामने रख के डिबेट करते हैं, अपने मंशूर पे बात करते हैं। मैंने ये चैलेंज दिया तो छोटे मियाँ ने तो कहा था
کہ سندھ میں آئیں، سندھ میں آپ دورہ ہمارے کروائیں، وہاں ہم جج بھی کریں گے اور ڈبیٹ بھی ہوگا۔ میں نے وہ چیلنج قبول کیا۔ میاں صاحب کیوں ڈر رہا ہے ہمارا چیلنج سے؟ کیوں نہیں آ رہا ہے ڈبیٹ کرنے کے لیے؟ کیا پنجاب نے کبھی کسی بزدل آدمی کو منتخب کروایا ہے؟ ہمیشہ پاکستان ہو یا خاص طور پہ پنجاب کے عوام جو ہیں وہ دلیر لوگوں کے ساتھ دیتے ہیں، بہادر لوگوں کے ساتھ دیتے ہیں۔ میاں صاحب اب چوتھی بار وزیر اعظم بننے کی کوشش میں ہیں۔ اگر اس کو اپنا پالیسیز کا پتہ ہے، اگر اس کو اپنا اکنامک پالیسیز کا پتہ بھی ہے، تو آئے مجھ سے ڈبیٹ کرے۔ جیسے شہباز شریف صاحب نے کہا، سندھ کے کسی بھی شہر میں، چاہے وہ گمبد کی تحصیل خیرپور میں جہاں ہمارا ہاسپٹل کا مقابلہ وہ پلیز آ کے کرے پاکستان کا کسی بھی ہاسپٹل سے، چاہے وہ تھرپارکر میں آ کے کرے، چاہے وہ کراچی کے NICVD کے باہر ڈبیٹ کرنا چاہے، جہاں بھی، مگر آئے تو سے اور ڈبیٹ کرے۔ ڈوگی صاحب اگر آپ کنڈکٹ کریں ذرا آسانی ہوگا ہمارے لیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نو ڈاؤٹ پاکستان کی بڑی مقبول پارٹی ہے، اور آپ بھی ماشاءاللہ اس وقت پاکستان کے مقبول لیڈر ہیں، لیکن آپ اپنی تقاریر میں، خطاب میں، ہمیشہ ہر جلسے میں ایک لمبے چوڑے وعدوں کی فہرست ہے جو سابقہ حکومتوں نے بھی کیے اور پورے نہیں کیے۔ کیا آپ جو وعدے کر رہے ہیں، اتنے طویل ترین فہرست ہے اس کی، وہ پورا کر پائیں گے؟ بھائی میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ 3 نسلوں سے ہم سیاست کر رہے ہیں، اس سے بھی زیادہ، مگر چلے پاکستان کی کانٹیکس میں 3 نسلوں سے سیاست کرتے آ رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں، جب قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے منشور دیا، اس نے من و ان اس منشور پہ عمل درآمد کی۔ جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے منشور دی تو اس منشور پہ عمل درآمد ہوا۔ یہاں تک کہ 2008 میں جو شہید بی بی کی آخری منشور تھی، اس پہ ہمارا حکومت نے 2008 سے لے کے 13 تک عمل درآمد کرتے ہیں۔ ہم ان کی طرح نہیں ہیں جو جھوٹے وعدے کرتے ہیں، ہم پکا وعدہ کرتے ہیں، کچے وعدے نہیں کرتے۔ انشاءاللہ تعالی ہم پوری طریقے سے عمل درآمد کریں گے۔ بہت یہ بتائیں کہ TNFJ نے آپ کی حمایت کر دی، ایک تو یہ بتائیے کہ کتنا امپیکٹ ڈال سکتی ہے TNFJ کی حمایت، دوسرا NWM کی طرف بھی جائیں گے۔ ایک ڈیولپمنٹ اور یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی نے 4-5 خط لکھے ہیں الیکشن کمیشن کو کہ پنجاب میں پولیس جو ہے یا پنجاب حکومت آپ کے امیدواروں کو تنگ کر رہی ہے۔ آج آپ کے حلقے کے حوالے سے بھی یہ خط گیا ہے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ پنجاب حکومت کے پیچھے کون یہ کروا رہا ہے، اور یہ اگر جو کروا رہا ہے وہ کیوں کروا رہا ہے؟ آپ کا بہت شکریہ۔ سب سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو ساتھ ہے وہ صرف ایک الیکشن کے لیے نہیں۔ مجھے جتنے اس قسم کے اتحادی مل سکتے ہیں جو پاکستان میں ایک نیا سوچ لے آنے میں یقین رکھتے ہیں اور وہ پرانے نفرت اور تقسیم اور تشدد کو، سیاست کو دفن کرنا چاہتے ہیں، تو وہ اتنا ہی بہتر ہوگا، ہم اتنا ہی زیادہ چانسز ہے کہ ہم کامیاب ہوں گے۔ جہاں تک آپ یہ بات کہہ رہے ہیں، آپ بالکل صحیح کر رہے ہو۔ میں ابھی تک اس پہ زیادہ بولا نہیں ہوں، اس لیے امید یہ تھا کہ انٹرم گورنمنٹ کا چیف منسٹر یا ہمارا الیکشن کمیشن اس چیز کا تحقیقات کر کے ایکشن لیتے ان آفیسرز کے خلاف جو پورا پنجاب میں انکلوڈنگ NA 127 میں پاکستان پیپلز پارٹی کو ہراساں کیا جا رہا ہے، ہمارے کارکن کو ہراساں کیا جا رہا ہے۔ اگر نون لیگ کا کاؤنسلر ہمیں جوائن کرواتا ہے تو اگلا دن اس کو لیسکو کا FIR کاٹ کے گرفتار کیا جاتا ہے۔ PTI کے کارکن ہمیں جوائن کرتے ہیں تو ان کو اچانک یاد آتا ہے کہ میں 9th ہوا تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ نون لیگ کا سیاست تو رہا ہی نہیں، جمہوریت رہا ہی نہیں۔ وہ کھلا میدان چاہتے ہیں۔ ایک سیاسی جماعت اپنی مسئلوں کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو انہوں نے ٹیکنیکل ناک آؤٹ کر لیا، اور اب پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف بھی یہی غیر جمہوری طریقہ کار اپنانا چاہ رہے ہیں۔ میں تو پوچھنا چاہوں گا چیف منسٹر پنجاب سے، IG پنجاب سے، CS پنجاب سے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن بھی مئی 9th میں انوالو تھے کہ میرے کارکن جب بھی کوئی کام میں ایکٹیو ہو جاتے ہیں ان کو گرفتار کیا جاتا ہے؟ یہ سوالہ نشان رہے گا اس پورا الیکشن پروسیس کے اوپر۔ ایک پارٹی نے ویسے ہی
जो भी इलेक्शन रिजल्ट होते हैं एहतजाज ही करना है। क्या आप चाहते हो कि जो दूसरा पार्टी रहता है वो हम भी एहतजाज करना शुरू करते? मुल्क कैसे चलेगा इस तरीके से? नून लीग किस चीज के खौफ ज़्यादा है? चौथी बार वजीर आजम बनने जा रहे हैं, बतौर उनके सबसे मकबूल सबसे कबूल सियासतदान वही है, तो मेरे बेचारे वो भी पंजाब के जियाले के पीछे ऐसे क्यों पड़े हुए हैं? मेरे ख्याल में वो इसलिए कि वो अपने आप में इनसिक्योर है। वो जानते हैं कि पाकिस्तान की अक्सरियत के अवाम ये नहीं चाहते कि मियाँ साहब चौथी बार वजीर आजम बने, और वो ताकत के जोर पे दोस्त और धांधली करके अगर वो समझते कि हमारा ये रास्ते रोक सकते हैं तो ये उनकी भूल है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।